बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। दोस्तों, हज की आमद है, हर इंसान की ख्वाहिश है वो बैतुल्लाह में पहुंचकर अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर अपने गुनाहों की माफियां मांग सके, मगर इस जगह वही पहुंच सकते हैं जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बुलावा आए। इस जगह ऐसे ऐसे मोजज़ात होते हैं जिनको देखकर इंसान के ईमान में इजाफा हो जाता है। इंसान की जुबान से अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद हो जाती हैं। ऐसा ही एक वाकया इस हज के मौके पर पेश आया जिसने लोगों के ईमान में इजाफा कर दिया। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे से 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। वो अपने बंदे का इंतजार करता है कि वो कब मेरे पास आए और मुझसे माफी मांगे, मैं इसे माफ कर दूं। अल्लाह तबारक व तआला बंदे से इस कदर प्यार करता है कि जहन्नम की आग जिसको 7 समुद्रों का पानी भी बुझा नहीं सकता, इंसान की आंख से निकला हुआ एक आंसू इसे ठंडा कर देता है। दोस्तों, मदीने में एक नौजवान हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करता। एक दफा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस नौजवान को किसी काम की गरज से भेजा। इसने गुजरते हुए किसी इंसारी के घर में झांक लिया। उस वक्त कोई औरत अंदर गुस्ल कर रही थी। अब इस नौजवान को खौफ लाहक हो गया कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरी इस हरकत की इतला हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बजरिया वही मिल जाए। लिहाजा वो नौजवान खौफ और शर्मिंदगी की वजह से वापस हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ना गया। वो नौजवान मदीना शहर से भागकर पहाड़ों में छुप गया। इसे मदीने से गए हुए 40 रोज गुजर गए। एक दिन जिब्रील अलैहिस्सलाम हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए। फरमाया, ए मोहम्मद, आपका रब आपको सलाम कहता है और ये कि आपकी उम्मत का एक शख्स पहाड़ों में छुपकर मुझसे पनाह की दरख्वास्त कर रहा है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत सुलेमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो से फरमाया, तुम दोनों जाओ, इस नौजवान को तलाश करके मेरे पास लाओ। ये दोनों हजरात नौजवान को मदीने के पहाड़ों में तलाश करने के लिए निकल पड़े। दोस्तों, रास्ते में मदीने के एक चरवाहे से इनकी मुलाकात हो गई। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो पूछने लगे, तुमने पहाड़ों के दामन में किसी नौजवान को तो नहीं देखा? चरवाहे ने कहा कि शायद आप लोग जहन्नम के डर से भागे हुए नौजवान के बारे में बात कर रहे हो। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो पूछने लगे, तुम्हें कैसे पता चला कि वो जहन्नम से भागा हुआ नौजवान है? चरवाहे ने कहा कि वो इसलिए कि जब आधी रात का वक्त होता है वो अपनी पेशानी पर हाथ रखकर पहाड़ों से नमूदार होकर इस तरह सदा लगाता है, ऐ काश तू मेरी रूह को भी रूहों में कब्ज कर लेता और जिस्म को जिस्मों में कब्ज कर लेता और मुझे फैसले के दिन के लिए मुअख्खर ना रखता। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, हाँ, हम इसी नौजवान की तलाश में हैं। तो चरवाहा इन्हें पहाड़ों की तरफ लेकर चला गया। यहाँ तक कि जब आधी रात का वक्त हुआ वो नौजवान हस्बे मामूल अपनी पेशानी पर हाथ रखते हुए नमूदार हुआ। वो वही अल्फाज दोहराने लगा, ऐ काश तू मेरी रूह को भी रूहों में कब्ज कर लेता। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने आगे बढ़कर उसे गोद में उठा लिया। वो नौजवान पूछने लगा, क्या मेरे गुनाह के बारे में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चल चुका है? हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ये तो मुझे मालूम नहीं है, अलबत्ता कल शाम से हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें याद किया है, फिर मुझे और सलमान को तेरी तलाश के लिए भेजा है। वो नौजवान इन सहाबा इकराम से कहने लगा, मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है, मुझे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उस वक्त लेकर जाना जब वो नमाज अदा कर रहे हों। चनाचे हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो हजरत सुलेमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो इसे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेकर चले गए। जब नौजवान ने नमाज में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलावत सुनी तो बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़े। सलाम फेरने के बाद हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, ये रहा आपका उम्मती। आपने नौजवान को हिलाया तो वो होश में आ गया। आपने फरमाया, ऐ मेरे सहाबी, तुझे किस चीज ने मुझसे दूर कर दिया? नौजवान अर्ज करने
کرنے لگا یا رسول اللہ میرے گناہ نے۔ آپ نے نوجوان کو تسلی دی۔ اس کے بعد آپ نے اسے گھر جانے کا حکم دے دیا۔ دوستو مدینے کا یہ نوجوان 8 روز تک بیمار پڑا رہا۔ جیسے ہی سلیمان فارسی کو پتا چلا وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگے یا رسول اللہ آپ کے امتی کو احساس گناہ نے بیمار کر ڈالا۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نوجوان کی عیادت کے لیے اس کے گھر تشریف لے گئے۔ آپ نے نوجوان کا سر گود میں رکھ لیا۔ آپ نے فرمایا اس وقت تم کیا محسوس کرتے ہو؟ اس نے فرمایا یا رسول اللہ مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے میرے جسم کے گوشت میری خال اور ہڈیوں کو چونٹیاں کاٹ رہی ہوں۔ آپ نے نوجوان سے پوچھا کوئی خواہش ہے تو بتاؤ۔ وہ عرض کرنے لگا یا رسول اللہ میرے رب کی طرف سے مجھے مغفرت کا پروانہ مل جائے تو کیا بات ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آسمان سے نازل ہوئے اور فرمایا اگر میرا یہ بندہ زمین کی مقدار کے برابر بھی گناہ کرتا تو میں اسی مقدار میں اپنی رحمت اور مغفرت کے ساتھ اس کا استقبال کرتا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی صحابی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام سنایا تو انہوں نے ایک چیخ کے ساتھ اپنی جان دے دی۔ کفن دفن کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابی کے جنازے میں تشریف لے گئے۔ صحابہ نے دیکھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چلتے ہوئے بڑے احتیاط کے ساتھ زمین پر پاؤں کے پنجوں کے بل چل رہے تھے۔ تدفین کے بعد صحابہ نے اس کی وجہ پوچھی تو آپ نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس نے مجھے سچا نبی بنا کر بھیجا، میرے صحابی کے جنازے میں اس قدر فرشتے نازل ہوئے کہ زمین پر پاؤں رکھنا مشکل تھا۔ دوستو جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچے دل سے معافی مانگتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے، انہیں اپنے خاص بندوں میں شامل کر دیتا ہے۔ یہ صحابی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتے۔ آپ کو اس صحابی سے بے حد پیار تھا۔ دوستو فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے امین کے دل کی خواہش تھی کہ وہ بیت اللہ کا طواف کرے، اپنے گناہوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور معافیاں مانگے۔ اس نے حج کی ادائیگی کے لیے 10 سال تک پیسے اکٹھے کیے۔ چنانچہ 2024 میں اس کی یہ خواہش بھی پوری ہونے کا وقت آ گیا۔ مقررہ تاریخ کو وہ بیت اللہ کا طواف اور حج کرنے کے لیے سعودی عرب پہنچ گیا۔ محمد امین نے دل کھول کر طواف کیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اپنے گناہوں کی معافیاں مانگی۔ اس کی خواہش تھی کہ اسے مکہ میں ہی موت نصیب ہو۔ ایک دن وہ فجر کی نماز ادا کرنے کے لیے خانہ کعبہ گیا۔ اسی دوران سجدے کی حالت میں وہ اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ دوستو اب قیامت تک امین کو حج کا ثواب ملتا رہے گا۔ قیامت کے دن وہ میدان عرفات سے اٹھے گا۔ یہ کس قدر فضیلت والی بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تمام میرے دیکھنے والوں کو بیت اللہ کی زیارت نصیب فرمائے، آمین۔